बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, रोज़ाना ये कलमा पढ़ा करें। ये कलमा कब्र की सख्तियों को रोकता है, जहन्नम से बचाता है, वालिदैन की बख्शिश का सबब बनता है और औलाद पर आने वाली मुसीबतों को दूर कर देता है। ये वो अजीम कलमा है जो कब्र की होलनाकियों को ख़त्म कर देता है। ये कलमा जहन्नम की आग से बचा लेता है। ये वो कलमा है जो अल्लाह ताला को इतना महबूब है कि जिसके नसीब में आ जाए अल्लाह इससे राज़ी हो जाता है। अगर वालिदैन दुनिया से जा चुके हों तो ये कलमा उनकी कब्रों में रोशनी और मग़फ़िरत का ज़रिया बन जाता है। अगर औलाद किसी मुसीबत के दहाने पर हो तो इस कलमे की बरकत से वो मुसीबत टल जाती है। और अगर कोई शख्स गुनाहों से तंग आ चुका हो तो यही कलमा इसका सहारा बन जाता है। ये कलमा मौत के बाद कब्र में इंसान का मुहाफिज बन जाता है। जब फरिश्ते सवालात करते हैं तो यही कलमा आसानी पैदा कर देता है। जब इंसान पुल सिरात पर चलने लगता है तो यही कलमा इसके कदमों को बिजली की मानिंद तेज कर देता है ताकि वो लम्हों में गुजर जाए। और जब जहन्नम सामने आती है तो यही कलमा एक दीवार बन जाता है। यहाँ तक कि जन्नत के फरिश्ते भी इसके लिए दरवाजे खोल देते हैं। ये कलमा आम नहीं बल्कि उन लोगों के लिए है जो सच्चे दिल से अपने रब की तरफ पलटना चाहते हैं, जो अपने अमाल की बख्शिश चाहते हैं, जो ये चाहते हैं कि मौत के बाद उनके साथ कोई ऐसी चीज़ हो जो सख्त मरहल में उनका सहारा बने। और वो कलमा कौन सा है, वो अमल क्या है, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज हम आपके लिए वो अमल लाए हैं जो आपको आखिरत की तमाम मुसीबतों से बचाएगा और दुनिया में आपके रिज़्क़ व दौलत में इजाफ़ा फरमाएगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन, सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दरूद पाक का नजराना पेश करें, क्योंकि हर नेकी की इब्तिदा दरूद पाक से होती है। मेरे साथ सवाब के लिए दरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने एक तस्बीह यानी 100 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ना है, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। इस अजीम कलमे में अल्लाह की बड़ाई, शुक्रगुजारी, तौहीद और किब्रियाई सब जमा हैं। इसका तर्जुमा है अल्लाह पाक है, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह सबसे बड़ा है और ताकत व कुव्वत सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से है। ये कलमात जन्नत के ख़जाने हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कलमात मेरे लिए दुनिया व माफिया से बेहतर हैं। ये वो कलमात हैं जिनसे कब्र की तारीकी रोशनी में बदल जाती है और क़यामत के दिन मीज़ान अमल में वज़न बढ़ा देते हैं। जो शख्स इनको रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ेगा, अल्लाह ताला इसके वालिदैन की कब्रों को रोशन फरमा देता है, इसके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाता है और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला इससे राज़ी हो जाता है। अब दूसरा वजीफ़ा ये है कि आपने अल्लाह ताला के सफ़ाती नामों में से एक नाम 100 मरतबा पढ़ना है जो मग़फ़िरत का सबब है, या गफ़ारू या गफ़ारू या गफ़ार। इस नाम की फ़जीलत ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह फरमाता है, बेशक मैं बहुत ज़्यादा बख्शने वाला हूँ उनके लिए जो तौबा करते हैं, ईमान लाते हैं, नेक अमल करते हैं
اور ہدایت پر قائم رہتے ہیں۔ اس نام کے پڑھنے سے دل کے گناہ دھل جاتے ہیں، اللہ کی مغفرت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ سچے دل سے یا غفارو کہتا ہے، اللہ اس کے بڑے سے بڑے گناہ بھی معاف فرما دیتا ہے۔ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں، جو شخص رات کو سوتے وقت یا غفارو کہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ایسی نیند عطا فرماتا ہے جس میں فرشتے اس کے گناہوں کو دھو دیتے ہیں۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ سورۃ الملک کی تلاوت کرنی ہے۔ آخر میں دوبارہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو اس عظیم عمل کی توفیق عطا فرمائی۔ یاد رکھیں، یہ ذکر صرف الفاظ نہیں بلکہ روح کی غذا ہے، جو روح کو زندہ کرتا ہے، دل کو بیدار کرتا ہے اور قبر کو جنت بنا دیتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے والدین کی مغفرت ہو، آپ کی قبر روشن ہو، آپ قیامت کے دن محفوظ رہیں، پل صراط سے بجلی کی مانند گزریں اور اللہ رب العزت کا قرب حاصل کریں، تو اس عمل کو اپنا معمول بنا لیجئے، خود بھی پڑھیے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس روحانی خزانے سے فیض یاب ہوں اور آپ کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے، اے میرے رب، ہمیں ان بندوں میں شامل فرما جو دن رات تیرا ذکر کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے والدین پر رحم فرما، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کے گناہوں کو معاف فرما، ان کے درجات بلند فرما اور ان پر قبر کا عذاب نہ آنے دے۔ اے اللہ، جس طرح ہم نے ان کی زندگی میں خدمت کی کوشش کی، اسی طرح اب ان کی بخشش کی التجا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمیں نیک اور فرما بردار اولاد بنا دے۔ اے پروردگار، ہمیں قیامت کے دن خوف و ہراس سے محفوظ فرما۔ جب سورج سروں پر ہوگا، ماں باپ اپنے بچوں کو بھول جائیں گے، ہر شخص اپنی فکر میں ہوگا، اس دن ہمارا دامن اپنے کرم سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، اس اندھیری تنہا کوٹری میں ہمیں ایسا ذکر عطا کر جو چراغ بن جائے۔ اے رب، ہمیں پل صراط سے بجلی کی طرح گزار دے، ہمیں جہنم کے شعلوں سے بچا اور جنت الفردوس میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب نصیب فرما اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو تیرے محبوب بندے ہیں۔ ناظرین، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اللہ رب العزت کے کسی ایک بابرکت نام کو کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرن۔